अहम तरीन कानूनी तरमीम की तैयारी। कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 3 बजे शेड्यूल। 6 निकाती एजेंडा जारी। आईनी तरमीम का बिल शामिल नहीं, सप्लीमेंट्री एजेंडे के तौर पर पेश किए जाने का इम्कान। हुकूमत का ऐवान में 2/3 अक्सरियत का दावा। हुक्मरान इत्तेहाद की अपने अरकान को इस्लामाबाद में मौजूद रहने की हिदायत। मौलाना फजल रहमान से हिमायत के लिए दोबारा राबते का फैसला। मुसव्वदा पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी के सामने रखा जाएगा। तमाम पार्लिमानी जमातों को भी एतमाद में लिया जाएगा। सेनेट का इजलास भी आज शाम 4 बजे होगा। आईनी तरमीम के हवाले से कोई बिल ले होता है, ये लेजिस्लेशन होती है, हमारा प्रेरोगेटिव है, चाहे वो कल हो या परसों हो, वो ले होने दें, और अगर नंबर्स पूरे नहीं हैं तो वो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कोई भी कानून साजी हमारा हक। आईनी तरमीम आज या इतवार को ऐवान में पेश होगी। नंबर्स पूरे हैं, कोई कबाहत नहीं, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मुशीर कानूनी उमूर बैरिस्टर अकील की प्रोग्राम 2 टोक में गुफ्तगू। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम में सरकारी मुलाजिमीन की रिटायरमेंट की उम्र 60 से बढ़ाकर 68 बरस करने की तजवीज़। मंजूरी की सूरत में आला अदलिया के जजेस की रिटायरमेंट के लिए उम्र की बालाई हद भी बढ़ जाएगी। चीफ जस्टिस कादी फायरीसा मजीद 3 साल ओहदे पर रह सकेंगे। हाजिर सर्विस चीफ जस्टिस के इस्तीफे पर सीनियरिटी के तहत नया जज भी 3 साल के लिए तैनात होगा। सिविल सर्वेंट्स की नई तकर्रियों पर 6 साल तक पाबंदी होगी। अमेंडमेंट है हमारे सर पे नहीं, हमारे 18वीं तरमीम पे बंदूक रख के वो ज़बरदस्ती तरमीम पास करवाया गया। अब जुडिशरी का अपॉइंटमेंट का प्रोसेस जो बना है, इस प्रोसेस में बेहतरी के लिए तब्दीली लाना ज़रूरी है। 19वीं तरमीम हमारी हुकूमत के सर पर बंदूक रखकर पास कराई गई। कोई भी तरमीम इत्तेफाक राय से ही हो सकती है। जजेस की तकर्रियों के तरीक़ाकार में बेहतरी की गुंजाइश मौजूद। अदलिया को ताकतवर बनाना होगा। बिलावल भुट्टो की गुफ्तगू। कहा, मुल्क का निज़ाम चल नहीं रहा, कोई इदारा दुरुस्त काम नहीं कर रहा, सियासत टूट फूट और अवाम मायूसी का शिकार हैं। अमनो अमान के हवाले से भी खतरनाक खबरें आ रही हैं। ऐसा पहली बार हो रहा है कि नेशनल सिक्योरिटी और क़याम अमन के इशू पर भी सियासत खेली जा रही है। कोई नया मिसाक जमहूरियत चाहता है तो हम तैयार हैं। चीफ जस्टिस कादी फायरीसा तौसी ना लेकर मिसाल कायम करें। आईनी तरामीम फर्द वाहिद के लिए लाई जा रही हैं, किसी को कुछ पता ही नहीं कि क्या हो रहा है। बैरिस्टर गौहर और दीगर पीटीआई रहनुमाओं की गुफ्तगू। असद कैसर ने कहा, हुकूमत अदलिया को कंट्रोल करने के लिए बदतरीन आईनी तरामीम करने जा रही है। तरामीम का मुसव्वदा हुकूमती इत्तेहादियों से भी छुपाया जा रहा है। एक्स पर मुतनाज़ पोस्ट। बानी पीटीआई के खिलाफ हुकूमत और इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज। 4 रुकनी टीम की तहकीकात के लिए अडियाला जेल आमद। बानी पीटीआई का वकला की मुशावरत के बगैर शामिल तफ्तीश होने से इनकार। टीम आज फिर पूछगछ करेगी। जुडिशल कमीशन का गैर मामूली इजलास। गुज़िश्ता मीटिंग में आईनी तरमीम का बताया गया था, उससे आगाह किया जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर का इस्तफसार। जुडिशल कमीशन को ये सवाल पूछने का इख्तियार नहीं, अटॉर्नी जनरल का जवाब। जस्टिस मुनीब अख्तर की कार्रवाई मौखर करने की तजवीज़। ना माने जाने पर इजलास से उठकर चले गए। चीफ जस्टिस के ज़ेर सदारत इजलास में रूल्स तरामीम के मुजव्वज़ा ड्राफ्ट में कुछ तब्दीलियों पर इत्तेफाक। नया ड्राफ्ट आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। एलामिया जारी। शबाना रोज मेहनत की। हमारे जो चीफ अवामी स्टाफ हैं उन्होंने अपनी एफर्ट्स की। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी बड़ी एफर्ट है। कब तक हम कर्जे मांगते रहेंगे, कब तक रोल ओवर्स करते रहेंगे? जिंदगी इस तरह नहीं गुजरेगी, कतन नहीं गुजरेगी। जुबानी कलामी कि जी हम पाँव पे खड़े हो जाए, क़यामत आ जाएगी नहीं खड़े होंगे। पाकिस्तान के लिए IMF का नया प्रोग्राम। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इसहाक डार की मुसलसल कोशिशों का समर है। चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी मुमकिन बनाने में अहम किरदार अदा किया। अल्लाह करे ये आखिरी पैकेज साबित हो। वजीर आजम के यंग पार्लियामेंटेरियन से गुफ्तगू। कहा, टैक्स गबन रोकना इंतहाई नागुज़ीर है, ताजरों को भी हिस्सा डालना होगा। शहबाज शरीफ ने शरह सूद में कमी सनतकारों और सरमायाकारों के लिए रिलीफ करार दे दिया। बोले, हमें वाज़ेह सोच के साथ आगे बढ़ना है।
عظیم قربانیاں دے کر حاصل کیا گیا امن ہر قیمت پر برقرار رکھا جائے گا، دہشت گردوں اور ان کے سہولتکاروں کے گٹھ جوڑ کو شکست دیں گے، کے پی میں پولیس کی مدد بھی جاری رکھیں گے، آرمی چیف کا 2 ٹوک اعلان، سپاہی سالار کا اورکزئی کا دورہ، افسران اور جوانوں کے ساتھ گفتگو، کہا شہداء کی قربانیاں انتہائی لگن اور جذبے کے ساتھ لڑنے کا عزم مضبوط کرتی ہیں، جنرل سید عاصم منیر کا سیکیورٹی فورسز کی حمایت پر مقامی آبادی کو خراج تحسین، جوانوں کے بلند حوصلے اور خطرات سے مؤثر انداز میں نمٹنے کی تیاریوں کی تعریف، یادگار شہداء پر بھی حاضری۔ پاکستان تحریک انصاف کے گرفتار ارکان اسمبلی کا جسمانی ریمانڈ کالعدم، اسلام آباد ہائی کورٹ نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوانے کا حکم دے دیا، پارلیمنٹ تمام اداروں کی ماں ہے، ممبران کو اندر گھس کر گرفتار کیا گیا، کر کیا رہے ہیں، کسی ادارے کا وقار باقی نہیں رہنے دینا، عدالت کے ریمارکس، قرار دیا جس نے بھی ایف آئی آر لکھی اچھی کامیڈی لکھی، کہانی مزیدار ہے فلم بن سکتی ہے، یہ اسلام آباد پولیس ہے یا رضیہ جو غنڈوں میں پھنس گئی۔ آج اسی ادارے کے خلاف بولتے ہیں، کل ان کے گود میں بیٹھے ہوئے تھے، اگر ماضی کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ایک دفعہ معذرت اس پہ کریں، میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں اور گنڈا پور 2 نمبر آدمی ہے، نہ اس پہ ٹرسٹ کریں۔ علی امین گنڈا پور نے ساری رات معافیا مانگی، ہم سوال نہیں کرتے، پی ٹی آئی والے خود ہی پوچھ لیں کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں، خواجہ آصف نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو 2 نمبر قرار دے دیا، پی ٹی آئی کو بھروسہ نہ کرنے کا مشورہ، کہا کل تک اداروں کی گود میں بیٹھنے والے آج انہی کے خلاف بولتے ہیں، اگر یہ ماضی ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے معذرت کریں، وزیر دفاع بارڈر کی حفاظت کرتے تو علی امین کو افغانستان سے بات کی ضرورت نہ پڑتی، بیرسٹر سیف کا رد عمل، وفاقی حکومت بگڑتی صورتحال کی براہ راست ذمہ دار قرار۔ علی امین گنڈا پور کے بیان پر صحافی سراپا احتجاج، پی ٹی آئی قیادت کی پریس کانفرنس کا بائیکاٹ، مائک بھی اٹھا لیے، رہنما بات کیے بغیر ہی لوٹ گئے، سلمان اکرم راجہ کی وضاحت کی کوشش، کہا وزیر اعلیٰ کے پی کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، تحفظات دور کریں گے، علی امین گنڈا پور نے نازیبا الفاظ استعمال کیے، جب تک معافی نہیں مانگتے بائیکاٹ جاری رہے گا، صحافیوں کا اعلان۔ صحافیوں کے خلاف غلط زبان کا استعمال تحریک انتشار کی روایت رہی، علی امین گنڈا پور نے جو کہا وہ وزیر اعلیٰ کو زیب نہیں دیتا، معافی مانگنی چاہیے، وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں پی ٹی آئی ارکان پارلیمنٹ کی گرفتاریوں پر سیاست کر رہی ہے، پکڑ دھکڑ پولیس نے کی، یہ اداروں کے خلاف مہم چلا رہے ہیں، پوچھا جائے گا کہ بانی پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے پوسٹ کون ڈال رہا ہے۔ لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں تیز رفتار کار کی ٹکر سے نوجوان رکشہ ڈرائیور جاں بحق، ڈولفن پولیس نے کار سوار لڑکے اور لڑکی کو حراست میں لے لیا۔ لاہور کے علاقے باغبان پورہ میں تشدد سے 8 سالہ بچی جاں بحق ہو گئی، سوتیلی ماں کے تشدد سے بچی کی حالت غیر ہوئی، پولیس نے والد اور سوتیلی ماں کو گرفتار کر دیا۔ 4 سدہ کے علاقے ترنگزئی میں مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 5 افراد جاں بحق، میاں بیوی اور 3 کم عمر بچے شامل، لاشیں نکال لی گئیں۔ کراچی میں برنس روڈ فوڈ سٹریٹ پر ریسٹورانٹ کے چھجے کا ایک حصہ گر گیا، 2 افراد زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ برطانوی وزیراعظم کیر سٹارمر کی وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر سے ملاقات، روس کے خلاف جنگ میں تعاون بڑھانے اور غزہ میں سیز فائر کا تبادلہ خیال، جو بائیڈن نے کہا روسی صدر ولادیمیر پوٹن یوکرین جنگ نہیں جیت سکتے۔ آقائے دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن، تیاریاں عروج پر، گلیاں محلے سج گئے، مساجد اور عمارات پر چراغاں، فضا درود و سلام سے معطر، کراچی میں کھارا در کی تاریخی چھاگلا سٹریٹ میں سجاوٹ قابل دید۔ چین میں ایشین چیمپئنز ٹرافی کا میلہ، پاکستان آج روایتی حریف بھارت کے مد مقابل ہوگا، ٹورنامنٹ میں دونوں ٹیمیں ناقابل شکست، قومی ٹیم بھارت کو 2016 کے بعد شکست نہیں دے سکی۔ اور انگلینڈ نے دوسرے ٹی20 میچ میں آسٹریلیا کو 3 وکٹوں سے شکست دے دی، 194 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں حاصل کیا، لیام لیونگسٹن نے 87 اور جیکب نے 44 رنز بنائے، 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔